हेलो एवरीवन, दिस इज़ साइमन फ्रॉम कनाडा। आई होप कि जो भी देख रहे हैं इस वीडियो को, आपके साथ खुदा की सलामती हो। मैं एक पाकिस्तानी क्रिश्चियन हूँ, पाकिस्तानी माइनॉरिटी नहीं, ठीक है। और कनाडा में बहुत अरसे से रह रहा हूँ। अच्छा, आज का जो टॉपिक है वो 100% रिलेटेड आरजू केस के ऊपर है। इससे आरजू केस का जो सारा दारो मदार है, डोंट थिंक इट्स अ केस और इट्स अ प्रॉब्लम ऑफ वन फैमिली। नहीं, ये हमारा एक सोशल इशू है, ये हमारा एक नेशनल इशू है। बीइंग अ पाकिस्तानी, ये बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन है कि महज एक 13 साल की बच्ची 45 साल का आदमी उसको किडनैप करता है, उसको ज़बरदस्ती के ले जाता है, उससे निकाह पढ़वाता है, उसको इस्लाम कबूल कराता है, उसको अपनी बीवी बनाता है, उसके साथ सेक्सुअल रिलेशन क्रिएट करता है और पता नहीं क्या क्या कुछ है। आई मीन डेफिनेटली यू हैव टू अंडरस्टैंड वन थिंग कि ये सब चीज़ें क्यों हुई हैं, कौन ज़िम्मेदार है इसका। ज़िम्मेदार वो अज़हर है जिसने शादी की है, जो लेके गया? नहीं, इसके ज़िम्मेदार हम सारे हैं। इसके ज़िम्मेदार हमारी पुलिस, इसकी ज़िम्मेदार हमारा सिस्टम है। अगर वो सब चीज़ें ठीक होती, ये सब ऐसा सब कुछ हो ही नहीं था सकता। और जो सबसे अहम बात है, जो मुझे ऐसा लगता है कि इस चीज़ को लाजमी अब ख़त्म होना चाहिए, कि मैं बतौर पाकिस्तानी क्रिश्चियन हूँ, लेकिन मैं माइनॉरिटी नहीं हूँ, ठीक है। दिस इज़ अ वेरी वेरी क्लियर कट थिंग कि डोंट कॉल मी अ माइनॉरिटी। आई एम नॉट अ माइनॉरिटी एट ऑल। मैं पाकिस्तान में उस वक़्त से हूँ, या मेरे बाप दादा उस वक़्त से हैं जब पाकिस्तान नहीं था बना, ठीक है। सो डू नॉट कंसीडर मी एज अ माइनॉरिटी। आई एम द सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, ठीक है, एन इक्वल सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान विदाउट कॉलिंग अ माइनॉरिटी। दैट शुड बी अ क्लियर कट इंस्ट्रक्शन टू ऑल पीपल अक्रॉस पाकिस्तान। अच्छा, उसके बाद चलते चलते सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ जो मुझे लगती है वो ये है कि यार, आरजू अपने माँ और अपने बाप की बच्ची है। तीसरा कोई बंदा कौन है? तीसरा कोई बंदा होता कौन है? ठीक है, इंटरफेयर करने वाला। कितने साल की है, क्यों है, ऐसे है वैसे? यार, वो उनकी बच्ची है, उनका राइट, उनका हक उसके ऊपर सबसे ज़्यादा है। आप उससे दूर करके उसको शेल्टर हाउस में, किसी के घर पे या कुछ करके बिठा दिए। ये सारी ड्रामेबाजी तो होनी नहीं चाहिए। पहले नंबर पे एक हंसता खेलता मुस्कुराता घराना उठा के आपने उसको तहस नहस कर दिया। उसका बाप ड्राइवर, उसकी माँ की लेबर, दोनों मियाँ बीबी लेबर काम कर रहे हैं, ठीक है। और आपने उन लोगों की नौकरियों को तक दाव पे लगा दिया, देखो उनकी नौकरियाँ भी नहीं हैं। दे कैंट इवन अफोर्ड टू हैव अ गुड लॉयर, ठीक है। ये तो बहुत बहुत शुक्रिया जबरान नासिर का, कि जिसने बहुत बड़ा स्टेप लेके ये सारे केस को एक नेक्स्ट लेवल तक पहुंचाया, उसको एक शेप दिखाई है कि भाई ये जो हो रहा है दैट इज़ टोटली रॉन्ग। और हम 100% श्योर कि अगर जबरान नासिर के अलावा अगर कोई और इसको केस को लड़ रहा होता, आई डोंट थिंक कि वो नेक्स्ट लेवल तक जाना था। और इस बात से हर बंदा एग्री करेगा, क्योंकि जबरान नासिर ही सच अ बोल्ड पर्सन के मतलब नो वन कैन स्टॉप हिम इफ़ एनीथिंग इज़ रॉन्ग, ठीक है। और ही इज़ वेरी वेरी ब्रेव मैन। आई रियली अप्रिशिएट द फैक्ट दैट कि वो बंदे ने जो काम किए, चीज़ों को क्लैरिफाई किया है। और एट द सेम टाइम उसकी बात जब उसने उठाई है, तो कोर्ट ने उस चीज़ को समझा कि भाई अच्छा, बच्ची 13 साल की है। इससे पहले जब वो उसके माँ बाप वकील लेके गए, तो वो टोटली कोर्ट भी कहते कि नहीं जी, बच्ची 18 साल की है। माँ बाप झूठे हैं, वो बंदा जो लेके जा रहा है वो सच्चा है। अरे यार, खुदा का खौफ करो यार। अब एक माँ बाप जो उनकी बच्ची महीने से उनसे दूर है, मतलब कोई सेंस नहीं है, कोई एहसास। फॉर इंस्टेंस, आरजू रिलीज़ हो गई, आरजू अपने घर आ गई, सारा केस गलत हो गया, अज़हर गलत हो गया, सब चीज़ें ख़त्म हो गई, ठीक है। सब के लिए कोई स्टोरी भी नहीं होगी बताने के लिए, हर चीज़ अब फुल स्टॉप लग गया। अच्छा, आप लोगों को क्या लगता है कि एक बार आरजू अपने घर चलेगी तो क्या सारा मामला ख़त्म हो जाएगा? आई डोंट थिंक सो।
کیونکہ ہمارے یہاں غیرت کا بہت بڑا مسئلہ ہے. یار میں ذلیل ہوا، اس کو تو لازمی بدلہ لینا ہوگا کہ میں کسی نہ کسی طریقے سے ان سے بدلہ لوں، ان کو ماروں، ان کی زندگی کو تباہ و برباد کروں یا کچھ بھی ایسا کروں. لیکن وہ تو اپنے قابل نہیں، وہ اس کا کیا مقابلہ کریں گے. اور کیونکہ بین اے کرسچن ہم ویسے ہی سافٹ ٹارگیٹ ہیں، ٹھیک ہے. کوئی اتنا زیادہ جو ہے نا آگے سے ایکشن کا اگریسو ریئیکشن دے ہی نہیں سکتے 98% آف دا ٹائم. اور یہی وجہ ہے کہ بار بار جو گھیرے میں آنے کی بھی یہی وجہ ہے کہ جب آپ سافٹ ٹارگیٹ ہوتے ہو تو کوئی بھی بندہ آپ کو کچھ بھی کہہ جاتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ ان میں اتنی پاور ہی نہیں ہے کہ یہ میرا مقابلہ کر سکیں. اور اگر آپ مقابلہ کرو گے تو کوئی بھی کیس جھوٹا بنا کے، جو کہ ایک بہت کامن پریکٹس ہے کہ کوئی بھی آپ جو ہے نا مطلب بلاسفمی کا کیس لگا کے اور بندے کو اندر کروا دو، اور پھر اس کے بعد کیا ہو کیا نہ ہو وہ خدا بہتر جانے. اور جہاں تک رہی اسلام قبول کروانے کی، نکاح پڑھوانے کی، سب چیزیں کرنے کی، یہ صرف اور صرف اپنی ذاتی روش کو پورا کرنے کی سازش اور کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے. بہت سارے ایسے مسلمان میرے دوست ہیں، اور جو کہ لوگ بہت سارے دیکھ بھی رہے ہوں گے اور جن کو میں بہت زیادہ جانتا بھی ہوں. میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی ایسا بندہ ہے کہ جو یہ سارے پروپیگنڈے سے ایگری کرے گا کہ آپ اپنی ذات کو سیٹسفائی کرنے کے لیے یہ روٹ لو، ٹھیک ہے. ایک 13 سال کی بچی جو کہ پراپر طریقے سے بھی میچور بھی نہیں ہے، یہ شادی کے لیے بھی تیار نہیں ہے، اور پھر مطلب آپ کیوں فیصلہ کر رہے ہو اس کی شادی کا؟ اس کے ماں باپ کا حق ہے فیصلہ کرنے کا کہ وہ شادی کرے یا نہ کرے. ریئلی ونا سے تھینک یو ٹو آل آف یو کہ جنہوں نے یہ چیز کو سمجھا، جانا کہ دس از ٹوٹلی انفیئر، رائٹ. ہماری سوسائٹی کے لیے بھی اور ہمارے باقی اوور آل بچیوں کے لیے بھی. اور یہ آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ صرف بات آرزو کی ہے، یہ بات وہ بچی زینب کی ہو، یہ بات وہ جو ریسنٹلی ایک عورت آئی تھنک جو فرانس سے آئی تھی، ان کو گینگ ریپ کیا گیا، مطلب یہ بات ہر دوسری تیسری عورت کی ہے. یہ صرف ایک آرزو کی کہانی نہیں ہے، یہ ہر دوسری تیسری لڑکی کی کہانی ہے. پھر اس کے بعد یہاں آ کے کہانی رکتی نہیں ہے، چلتے پھرتے گھومتے پھرتے باہر لڑکیوں کا نکلنا اچرن ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ایک نیشنل ایشو ہے کہ وومن انسیکیورٹی. بظاہری طور پہ تو ہم خبروں میں، ٹی وی میں اور پتہ نہیں کن کن چیزوں پہ اتنا کچھ شو کرتے تھے کہ بھائی یو نو وٹ، ہمارے یہاں تو عورت بہت محفوظ ہے. کوئی محفوظ نہیں ہے، کوئی محفوظ نہیں ہے. میں اگر 10 لڑکیوں سے ہی پوچھ لوں کہ کیا آپ کو پاکستان میں سیکیورٹی ہے باہر نکلنے کی، اکیلے نکل سکتی ہو، 100% دے ول گنا سے نو، ڈیفینیٹلی. اور یہ آئینہ آپ کو تبھی نظر آتا ہے کہ جب آپ پاکستان سے باہر نکل کے چیزیں دیکھتے ہو کہ اچھا یار اور ملکوں میں تو یہ ہے. پاکستان میں بیٹھ کے بہت آسان کہہ دینا کہ اچھا جی وہ ملک میں جو ہے نا 10,000 خرابیاں ہیں، لیکن اپنی خرابی کبھی نظر نہیں آنی کہ اپنے یہاں بچیوں کا کیا حال. کائنڈلی اگر آپ جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں صرف اتنا کر دیجئے کہ جب فائنل کیس کی سنوائی ہو، جو کہ آئی تھنک 9 تاریخ ہے، کائنڈلی اس چیز کو نہ نیگیٹو ہائپ دیں، ایٹ لیسٹ اس چیز کو پازیٹیو ہائپ دے دیں تاکہ دوبارہ کسی بچے کے ساتھ اس طریقے سے نہ ہو اور اظہر جیسے لوگوں کو سزا ملے، عبرت کا نشان بنایا جائے تاکہ وہ پھر کسی کی بچی کو اس طریقے سے اٹھا کے اس طریقے سے ساری ڈرام بازی نہ کریٹ کریں. آپ خود اندازہ لگائیں کہ سسٹم کتنا زیادہ کرپٹ ہے. کسی کی بچی اٹھا لی، اس کی عمر چینج کر دی، نکاح پڑھوا لیا، سب چیزیں ہوگی، کورٹ میں ثابت کر دیا، کورٹ کہہ رہے کہ ٹھیک ہے. دس از آر نیشنل ایشو کہ جہاں ہماری عورتیں محفوظ نہیں ہیں، وہ آرزو ہو، وہ زینب ہو، وہ عورت ہو جس کے ساتھ گینگ ریپ ہوئی ہیں، اور جتنی ایگزامپلز ہوں، our women are not protected. So we as a man, we as a Pakistani citizen have to respect each other's religion, respect each other's culture and all the roots. اور ایک اور بات، کیونکہ میں ایک پاکستانی کرسچن ہوں تو
कंपेयर टू कैनेडियन क्रिश्चियंस मैं थोड़ा सा डिफरेंट हूँ. वजह क्योंकि बचपन से ही मुझे एक कंजर्वेटिव डायरेक्शन दिखाई गई है. ठीक है, तो इतनी आसानी से मुझे भी अगर कोई कहे कि अपना मज़हब बदल लो, मेरे लिए भी बहुत मुश्किल है. क्यों? क्योंकि बचपन से ही एक कंजर्वेटिव तरीके के साथ मुझे भी मज़हब सिखाया गया है. तो हो सकता है मैं भी मज़हब ना बदलूं, मर जाऊं, लेकिन मज़हब ना छोड़ूं. ठीक है, तो ये सब चीज़ें बहुत बहुत ज़्यादा कंसिडरेबल हैं कि ये हमारे कल्चर में चीज़ है कि वो क्रिश्चियन हो, मुसलमान हो, हिंदू हो या कोई भी हो, उसको अपने मज़हब से बहुत ज़्यादा मोहब्बत होती है, क्योंकि हमारे कल्चर में ही है मज़हब के साथ कंजर्वेटिव रहना. और एक और चीज़ बड़ी अहम है कि थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल बात है, लेकिन ये बात हकीकत भी है कि पाकिस्तान में पुलिस, नादरा, ये जितने भी सिस्टम हैं वो सिस्टम ऐसे हैं कि आप उनको पैसे उनके मुंह में भर दो ना, तो वो आपके लिए मुजरा भी करेंगे. ठीक है, स्पेशली पुलिस तो ऐसी है कि उसको तो आप पैसे मुंह में ठूस दो तो उनको को चल बेटा मुजरा कर, तो वो ये भी करेंगे. तो कहना है कि जी ये सिस्टम आपके सपोर्ट में, आपके हक में, ये सब चीज़ों में, तो इट्स ऑल बुलशिट. ये ऐसा कुछ भी नहीं है. ठीक है, वो तो सिस्टम को आप मुंह में ठूस दो तो वो कुछ भी करने के लिए तैयार है. ये बहुत बड़ा चैलेंज है स्पेशली इस करंट गवर्नमेंट के लिए कि एग्जैक्टली व्हाट दे गोना डू.